मीडिया मुसलसल पाकिस्तान पर इसका इल्ज़ाम लगा रहा है। 3 बजे हमला होता है और 3:05 पे रॉ की जो सोशल मीडिया वेबसाइट्स हैं वहाँ पर ट्वीट होना शुरू हो जाती हैं पाकिस्तान के खिलाफ और मुसलसल पाकिस्तान पर जो भारतीय मीडिया है इसका इल्ज़ाम आयद करना शुरू हो जाता है। भारतीय नेवल ऑफिसर से मंसूब जो जाली तस्वीर थी कि वहाँ पर उसकी भी हलाकत हो गई, उसका भी प्रोपेगेंडा फाश हो जाता है। इसके अलावा जो 26 हलाकतें हैं उनमें से 2 मुसलमान हैं, उसके हवाले से भी इंडियन मीडिया कहीं बात करने को तैयार नहीं है। बॉर्डर बंद है, फ़ज़ाई हुदूद पाकिस्तान ने बंद कर दी है और एयरलाइंस जो भारत की हैं उनको इस टाइम करोड़ों का नुकसान हो रहा है। मुज़म्मिल साहब, सेनेट ऑफ पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत के खिलाफ करारदाद को मुतफ़िका तौर पर मंजूर कर लिया है और इसहाक डार साहब वज़ीर ख़ारजा हैं, उनका बयान भी इस टाइम सामने आ चुका है कि भारत अगर जंग की बात करता है तो पाकिस्तान की तरफ से भी मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। किसी सूरत हम टॉलरेट नहीं करेंगे, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। अब क्या होगा? देखिए, एक तो अच्छी बात है कि आज सेनेट में मुतफ़िका करारदाद हुई है और मैं समझता हूँ कि बिलाखिर तहरीक इंसाफ को भी ये बात समझ आई कि अहम कौमी मामलात पर एक मुतफ़िका मैसेज देना ज़रूरी है और अच्छी बात है कि आज तहरीक इंसाफ ने भी इस करारदाद को वोट दिए, वरना वो अहम पहले कौमी सलामती कमेटी के इजलास से चले गए थे, आए नहीं थे, बाइकाट कर देते थे, करारदाद का बाइकाट कर देते थे। लेकिन आज उन्होंने इस मामले को की संजीदगी को और इसकी संगीनी को सामने समझते हुए पीटीआई ने इस सेनेट की करारदाद को वोट डाला और इसहाक डार साहब ने उनका शुक्रिया अदा किया। शिबली फराज साहब ने कहा कि हम साथ खड़े हैं, पूरी कौम मुत्तहिद। तो मेरे ख्याल में एक थोड़ा पॉजिटिव जेस्चर पाकिस्तान में एक कौमी यकजहती नज़र आई है। कल कौमी सलामती कमेटी का जो एलामिया था वो भी बहुत सख्त था, उसने भारत में बहुत आग लगाई है। एक और बात है कि जो सोशल मीडिया ट्रेंड्स हैं उनमें पाकिस्तान जीता है। कल जो ट्रेंड्स हैं वो जनरल आसिम मुनीर के हक़ में रहे हैं, वो पाकिस्तान के हक़ में रहे हैं, पाकिस्तानी अफवाज के हक़ में रहे हैं। और अगर हम देखें तो सोशल मीडिया ट्रेंड्स में इंडियन मीडिया ने ये बात तस्लीम की है कि पाकिस्तान जो है वो ऑन टॉप रहा है। इसका मतलब है कि जब मुल्क की बात आई है तो सारा सोशल मीडिया भी पाकिस्तान का इकट्ठे खड़ा हुआ है, सेनेट भी इकट्ठी खड़ी हुई है और मुझे अच्छा है कि पूरी कौम हमें यकजुबान नज़र आई है और हमें मतलब बिल्कुल ट्रेंडिंग भी भारत को जवाब देने के लिए बड़ा जरूरी था कि पूरी कौम मुत्तहिद है। उनके टीवी को थोड़ा बुखार चढ़ा हुआ है, लेकिन ट्विटर पे उन्होंने ज़्यादा बुखार चढ़ा हुआ है, लेकिन ओवरऑल मुझे पाकिस्तान में एक पॉजिटिव माहौल नज़र आया है। आप बहुत अरसे बाद पाकिस्तान में एक कौमी यकजहती भी नज़र आई है, बहुत अरसे बाद पाकिस्तान के हमें आम लोगों के अंदर जो है भारत से लड़ जाने का रवैया भी नज़र आया है। आम लोगों से आप बात करें वो कहते हैं नहीं, भारत को इस बार नहीं माफ़ करना, पानी का एक कतरा नहीं जाने देंगे, हम भारत को सबक सिखा, मतलब एक जो कौमी जज्बा होता है ना वो बड़ा इस मौके पर नज़र आया है। मुझे अफसोस है कुछ लोगों ने वीलॉग्स किए हैं मतलब कि जी वो जी बड़ा ज़्यादती हो गई, लेकिन मैं आपको बताऊं जो कौमी सलामती कमेटी का एलामिया था ना कि इट्स एन एक्ट ऑफ वॉर और पूरी ताकत से इससे निपटा जाएगा, उसने पाकिस्तान में एक पूरा माहौल बना दिया है कि हर बंदे को समझ आ गई है कि हम खड़े हैं और हमने आंखों में आंखें डाली। लोग इसको कंपैरिजन कर रहे हैं कि जब आर्टिकल 370 ख़त्म किया था इंडिया ने और कश्मीर को जम किया था, खान साहब की हुकूमत से कंपैरिजन कर रहे हैं। उस वक़्त आप देखें कि हमारा स्टांस इतना एग्रेसिव नहीं था, हमने कहा हम सिर्फ जुम्मे को 1 घंटा एहतजाज करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा में क्लियर नहीं था। नहीं वो देखिए आप मेरी बात है आपने खुद स्टैंड लेना होता। उसके जवाब में पाकिस्तान ने कोई इक़दामात ऐसे नहीं किए थे। पाकिस्तान ने ये नहीं कहा था कि अगर आप कश्मीर पर हाथ डालेंगे तो ये हमारी शहर आ गया है, हम इसको ऐलान जंग समझते हैं। पाकिस्तान ने फ़ज़ाई हदूद ख़त्म नहीं की थी, पाकिस्तान ने मुआहदे ख़त्म करने की बात नहीं की थी। उस वक्त की आर्मी चीफ को करनी चाहिए थी, आपका मतलब? उस वक्त के वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ दोनों को करनी चाहिए थी। आज के वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ ने ये बात की है, हमें उनको क्रेडिट देना चाहिए। आप देखें ना उस वक्त तो OIC का इजलास भी नहीं ये करवा सकते थे। आज बातें करते हैं कि मेरा मतलब है उस वक्त तो हम कश्मीर पर OIC का इजलास भी नहीं करा सके थे, हालांकि इतनी ज़्यादती हो गई थी हमारे साथ। और आपको पता है एक OIC के इजलास में जो दुबई में हुआ था वहाँ उन्होंने इंडिया को मदऊ कर लिया था OIC में। तो उस वक्त जो ब्लंडर्स हुए पाकिस्तान से वो हमारी कमज़ोरी थी सफारती।
آج آپ اس وقت حالات یہ نہیں تھے مزمل صاحب، اب حالات اور ہیں. نہیں پہلگام فالس فلیگ اس وقت نہیں تھا، اب فالس فلیگ ہے. آرٹیکل 370 وہاں پر امن کے لیے تھا، اب بھارت دھمکیاں دے رہا ہے، کھلے عام آنکھیں دکھا رہا ہے. 370 کا مطلب یہ تھا کہ انہوں نے کشمیر کا سٹیٹس بدل دیا پیس، اور پاکستان کا کشمیر پر کلیم ختم کر دیا. وہ زیادہ بڑی بات تھی. یہ تو ایک فالس فلیگ آپریشن ہے. آپ میری بات سمجھیں، اس کے نتیجے میں کوئی چیز پاکستان سے نہیں گئی، اس کے نتیجے میں کشمیر کے جانے کی بات تھی، کشمیر پر کمپرومائز کی بات تھی. میں اس کو زیادہ بڑا واقعہ سمجھتا ہوں. یہ درست ہے کہ اس بار ہمارا رد عمل اس وقت سے زیادہ سخت ہے، اور ہم نے دیکھیں نا آج MI6 کی رپورٹ بھی ہے کہ آپ جنرل عاصم منیر کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں. وہ آخری حد تک جائیں گے کیونکہ ہم نے دہشت گردی کو ٹالریٹ کیا ہے. اور بھارتی جنرلز کی جو بھارتی ریٹائرڈ جنرلز ہیں انہوں نے بھی نریندر مودی کو یہ مشورہ دیا ہے کہ جنرل عاصم منیر سے پنگا نہیں لینا. آپ میری بات سمجھیں. اور تو ٹیکنیکل بات ہے کہ ایک دھاک بیٹھی ہے قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیے سے کہ حکومت اور اپوزیشن فوج ایک ساتھ کھڑی ہے، اور شہباز شریف اور عاصم منیر اس وقت بھارت کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھ رہے ہیں. اور پھر خواجہ آصف صاحب نے جو انٹرویو دیا ہے انہوں نے کہا کہ شملہ معاہدے کو بھی ہم ختم کر دیں گے. تو میرے خیال میں کافی پاکستان نے اگریسو سٹینڈ لیا ہے. لیکن اقوام متحدہ تحمل کا مظاہرہ کرنے کا کہہ رہے دونوں ممالک کہہ رہے ہیں نا، تحمل کا مظاہرہ پھر بھارت نے بھی کرنا ہے نا. آپ میری بات سمجھیں، جب وہ تحمل کا مظاہرہ کرنے کا کہہ رہے تھے وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ پاکستان اگریسو پہ ہے. وہ یہ دنیا کو سمجھ آ گئی ہے کہ پاکستان تو نے سٹینڈ لے لیا ہے، اب چیزوں کو ٹھنڈا کریں. لیکن عالمی قوتیں تو بھارت کے ساتھ آرٹیکل 370 کے وقت کوئی تحمل کا مظاہرہ نہیں کرنے کا کہہ رہا تھا. سب کا خیال تھا پاکستان نے کوئی سٹینڈ ہی نہیں لیا تو کوئی پرابلم والی بات ہی نہیں ہے. جمعے کو احتجاج ہی کرنا ہے نا، قوم نے کر لیا جمعے کو احتجاج. یہ تو ایسی ہے جیسے اس فالس فلیگ آپریشن کے خلاف اسلام آباد میں ایک ریلی نکالنے کا حکومت بھی اعلان کر دیتی اور وہاں پہ ایک تقریر کر دیتی مودی کے خلاف. نہیں، تقریروں سے کام نہیں چلتا، عمل سے کام چلتا ہے. ہمیں تقریریں نہ بیچیں. ایکٹس جو قوموں کے عمل ہیں وہ قوموں کو کھڑا کرتے ہیں، تقریریں نہیں کھڑا کرتی. مت تقریروں کے پیچھے جب کوئی عمل نہیں ہوتا تو وہ پھوکی تقریریں ہوتی ہیں. اچھا مزمل صاحب، ایک سوال جو میں سمجھ نہیں پائی کہ سندھ طاس معاہدہ اس موقع پہ کیوں معطل کرنے کی بات باضابطہ لکھ بھی بھیجا پاکستان کو؟ پاکستان کو پانی کی کمی کا شکار ہے. پانی ہماری لائف لائن ہے، اور انڈیا یہ سمجھتا ہے کہ اگر وہ پاکستان سے کا پانی چھین لے تو پاکستان سروائیو نہیں کر سکے گا. پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے نا، تو 71 اور 65 اور دوسرے موقع تھے تب تو کیا نہیں. کہا گیا ہے کہ یہ اعلان جنگ ہے، تب تو کیا نہیں. اب کیوں کیا 65 کی جنگ میں، 71 کی جنگ میں دیکھیں بہت مشکل وقت بھی تھا. اس کے ورلڈ بینک گارنٹرز ہیں، اب بھی نہیں کیا. ہم سیکنڈ ٹاپک میں بات کر لیں گے کہ اگر انڈیا آج یہ طے کرے نا کہ اس نے پاکستان کا پانی روکنا ہے تو اسے 10 سال چاہیے. یہ کوئی نلکا نہیں ہے جو بند کر دے گا اور کھول دے گا. ہمارے کچھ دوستوں کا خیال ہے کہ کل سے پانی بند ہو گیا، ایسی بات نہیں ہے. بہرحال لیکن میرے خیال میں ایک اور بہت اچھی بات ہوئی ہے. کیا؟ US اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو سوال ہوا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم کشمیر پر کوئی اوپینین نہیں لے رہے. دیکھیں آرٹیکل 370 کے وقت امریکہ بھی بھارت کے ساتھ کھڑا تھا جی، اور وہ 370 کو سپورٹ کر رہا تھا. آج امریکہ 370 کے ساتھ نہیں کھڑا. آج امریکہ جو ہے کشمیر کو بھارت کا انٹیگرل پارٹ نہیں کہہ رہا. اس وقت کے بیانات اٹھائیں تو اس وقت وہ 370 کو سپورٹ